अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप अल्लाह ताला के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। तो आज सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा उन तमाम लोगों का जो लोग मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं और चैनल को टाइम देते हैं। थैंक यू वेरी मच। और मैं उन तमाम लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि जिन्होंने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो एज सुन एज पॉसिबल चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। एक लफ्ज़ गाइस हमारी ज़िंदगी में बहुत कॉमन है, घरों में, मोहल्लों में, विलेज, सिटी, बल्कि पूरी दुनिया में बहुत ही कॉमन है। हर इंसान, छोटा बच्चा क्या, बड़ा क्या, सबको पता है एक लफ्ज़ का, मॉडर्न। लेकिन इस लफ्ज़ को, ये लफ्ज़ शायद अपनी पूरी तरह जगह नहीं बना सका लोगों में, या हम लोग इसको समझने से मतलब कासिर हैं या समझ नहीं पाए मुकम्मल तौर पे। मॉडर्न लफ्ज़ एक्चुअली मेरी एक ओपिनियन है, मेरी ज़ाती ओपिनियन है कि जो कि मैं बाद में आपको देता हूँ, लेकिन जो समझा गया ना इस लफ्ज़ को, वो मॉडर्न इस लफ्ज़ को इस तरह समझा गया कि फैशनेबल, मतलब फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे वेस्टर्न कल्चर को, उस कल्चर को अपनाना जो कि फॉर एग्ज़ाम्पल इस्लाम के बिल्कुल अगेंस्ट है। फॉर एग्ज़ाम्पल औरत के लिए इस्लाम में पर्दे का हुक्म है, लेकिन मॉडर्न कपड़ों को, छोटे कपड़ों को ये कहते हैं मॉडर्न होना। और इसी तरह जैसे लड़कों ने आजकल हमारे मज़हब के मुताबिक दाढ़ी सुन्नत है, लेकिन मुख्तलिफ़ किस्म के डिज़ाइन बना के दाढ़ी रखना, और ये कहते हैं मॉडर्न। ये मॉडर्न नहीं है। मतलब इन चीज़ों को मॉडर्न समझा जाता है। इसी तरह अपना एटीट्यूड, इंग्लिश बोलना, ऐसे लोगों के सामने जो बेचारे अनपढ़ हैं, जो जिनको हम वैसे भी पंजाबी में, उर्दू में या अदर किसी भी इलाकाई ज़बान में समझा सकते हैं कोई बात, उनके सामने इस तरह अपना शो ऑफ करना कि हम 4 लफ्ज़ इंग्लिश के आते हैं, इस चीज़ को किसी को नीचा दिखाना, ये भी मॉडर्न समझा हम जी मॉडर्न है। जबकि सामने वाला आई थिंक कि वो बिल्कुल सादा सा हो, या सादा ना भी हो, एक ही इलाके के हों, हम ज़ुबान हो, तो हम अपनी ज़ुबान में बात करनी चाहिए, उसको प्रमोट करना चाहिए, यानी कॉपी नहीं करना चाहिए किसी भी चीज़ को। तो इस चीज़ को भी मॉडर्न समझा जाता है। लेकिन जैसे कटिंग, जैसे कि मैंने दाढ़ी का बताया, दाढ़ी सुन्नत है, और सुन्नत का कितना एहतराम है, सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना एहतराम है, लेकिन उसको पता नहीं किस तरह वो बनवाते हैं कि और फिर इसको ये फैशन मॉडर्न, ये हरगिज़ ऐसा नहीं है। फिर कपड़े हैं जैसे कि ऐसे पहनना कि जिनमें मतलब बजाय के हया नहीं होती बिल्कुल, उसको मॉडर्न कहते हैं। ऐसे ये लफ्ज़ एक्चुअली गलत, अपनी मतलब हम इसको गलत तरीके से समझ गए हैं। अच्छे भी बहुत सारे लोग हैं। तो जी यूट्यूब फैमिली, एक चीज़ जैसे कि मैंने कहा कि वेस्टर्न कल्चर को अपनाना, मतलब वो जिस सेंस में मैंने बोला है वो ये सेंस है कि एक तो ये होता है ना आज़ाद ख्याली, दूसरा छोटे कपड़े, इस तरह का आप समझ सकते हैं। लेकिन इनमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपनाने वाली हैं। आज दुनिया में अगर वो लोग छाए या दुनिया पे राज कर रहे हैं तरक्की के वाले से, टेक्नोलॉजी उनकी इतनी उसके पीछे वो चीज़ें अपनाएं। उसके पीछे ये है कि देखिए वो जानवर, परिंदे, इंसान तो अशरफुल मखलूक़ात है, वो जानवर और परिंदों का इतना ख्याल रखते हैं। तो बहरहाल वो लोग इसीलिए दुनिया में इतने तरक्की याफ्ता लोग हैं कि उसके पीछे उनकी अखलाकियात बहुत बुलंद है। तो लेकिन ये एक अलग मौजू है फ़िलहाल। तो गाइस, उन्होंने सिर्फ आला तालीम ही नहीं हासिल की, अपने मॉरल्स जो अखलाकी कदरें उनको बुलंद किया है। एक्चुअली ये चीज़ें हैं। इस तरह वो दुनिया और दुनिया में भी सबसे ऊपर है। अगर इंसानियत के दर्जे हवाले से देखिए, फिर भी वो
وہ اوپر ہے. تو خیر یہ صرف ماڈرن لفظ پہ میرا ولاگ ہے. وہ انسانیت کے حوالے سے ایک علیحدہ ولاگ ہے, وہ انشاءاللہ میں پھر سے بناؤں گا. لیکن میں صرف آپ کو یہ کلیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ ان میں بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہمیں فالو کرنی چاہیے. اچھی جو خوبی جو ہے وہ بیان کرنی چاہیے. میں خود بھی جیسے کہ آپ کو پتہ کینیڈا میں رہتا ہوں, میں خود اس چیز کا عینی شاہد ہوں. مطلب کہ بہت ساری چیزیں جو ہمارے اسلام ہمیں کہتا ہے لیکن یہ لوگ فالو کرتے ہیں. میں اس چیز کا خود گواہ ہوں اور میں گواہی دیتا ہوں. مطلب کہ یہ لوگ فالو کرتے ہیں, واقعی انسان کی یہ لوگ قدر کرتے ہیں. تو شاید ہم لوگ کرتے ہیں یا نہیں کرتے, یہ فیصلہ آپ بھی تو جانتے ہیں ہر چیز, لیکن یہ لوگ کرتے ہیں. تو جی گائز, ایکچولی میری جو اوپینین ماڈرن لفظ کے بارے میں ہے, میری ناقصی رائے, میں جسٹ میری ایک رائے ہے, کوئی مشورہ نہیں ہے کسی کے لیے. ماڈرن ایکچولی یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی جو قدریں ہوتی ہیں, اخلاقیات ہوتا ہے, تعلیم ہوتی ہے, جو بڑوں چھوٹوں کا احترام ہوتا ہے, جو ہماری اسلامک اسٹڈی ہے یا دنیاوی تعلیم ہے, جتنی بھی باقی اخلاقیات میں ہر چیز آ جاتی ہے, اس کو پروموٹ کرنا, اس میں بڑھ چڑھ کے آگے جانا, اس کو ماڈرن کہتے ہیں. اس کے علاوہ باقی جن چیزوں کو میں نے ابھی بتایا کہ ماڈرن کن چیزوں کو سمجھا جا رہا ہے, فار ایگزامپل کپڑے, یہ وہ اگر اس میں آپ اپنے دین کو فالو کرتے ہیں تو وہ ماڈرن ہے. دنیا کے سامنے پیش کرنا کہ ہمارا یہ دین ہمیں یہ سکھاتا ہے, وہ ماڈرن ہے. اس میں ہمیں آگے جانا چاہیے, تو ان کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. فار ایگزامپل ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں تو ہمیں اپنے کلچر کو, اپنی تعلیم کو, اپنی روایات کو, ان کو پروموٹ کرنا چاہیے. وہ ایکچولی چیزیں جو ہے نا پروموٹ کرنا چاہیے. مطلب کہ پہلے پروموٹ کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز ہوتی ہے اس پہ خود عمل کرنا. خود عمل کریں گے ہم, اپنے جو بچوں کو آگے پھر ایک نسل در نسل اس چیز پہ خود عمل کرنا, پھر اس کو دوسری کسی جگہ پروموٹ مین کے کسی دوسری کلچر میں اس کو بتانا, وہ ایکچولی پروموٹ ہوتا ہے. جو ہماری اسلام کی تعلیم ہے, ہماری جو مطلب اخلاقیات ہے, ایکچولی ان ساری چیزوں کو, اخلاقیات میں آپ کا پہناوا بھی آ جاتا ہے, آپ کا بولنا چالنا, اٹھنا بیٹھنا, بڑوں کا احترام, آپ کا دین, ہر چیز. مطلب دین میں اگر ہم دین کو سیکھیں تو ہر چیز اس میں آ جاتی ہے. وہی ماڈرنزم ہے, اس میں سارا کچھ آ جاتا ہے. تو ایک بات یاد رکھیے, باقی جس کو ہم لوگ مطلب سمجھ بیٹھے ہیں نا ماڈرن ہونا, آئی ایم سوری میں سخت الفاظ استعمال کرنے لگا, وہ بے حیائی ہے. وہ اسلام سے باہر ہونا ہے, اسلام کی تعلیمات سے باہر ہونا ہے. یہ تو کامن سینس ہے نا کہ فرض کرو ہم لوگ آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ ایک فرض کر سنت رسول ہے داڑھی رکھنا, داڑھی کو بنا کے رکھنا صاف ستھری اچھے طریقے سے, لیکن داڑھی کو ایسے یہ وہ ڈیزائن, وہ کامن سینس ہے کہ وہ داڑھی سنت رسول کے بالکل مخالف چیز ہے. اسی طرح کپڑے جو عورتیں پہنتی ہیں وہ یہ کامن سینس ہے, سب کو پتہ ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. تو یہی چیزیں ہمارا اسلام کے ہمیں سکھاتا ہے, اور ہمارا ایک دعویٰ ہے ہمارے اسلام کا کہ قیامت تک یہی مذہب ہے آخری. تو پھر یہی ماڈرن ہے, یہی ہر چیز ہے, اسی میں ہر چیز ماڈرن ہے. اس کو سیکھ جائیں تو آٹومیٹکلی جو ماڈرن لفظ پہ ہم پورا اتر جائیں گے. بس دیٹس اٹ, اتنی سی بات ہے. تو اس پہ سوچئے اور اس پہ غور کیجئے اور اس کو اپنائیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کو اپنانے کی توفیق بھی عطا فرمائے, جہاں تک ہم پڑھتے ہیں پھر اس پہ عمل کرنے کی. تو باقی پیارے دوستو, یہ تھا آج کا ولاگ, اور جاتے ایز یوزول بس یہی کہوں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کیا کریں, شیئر کیا کریں. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.